तो 78 की बात है, 78 की। एक साहब रहते थे, चारपाइयां बुनते थे, उनके साथ 2 सींग होते थे। ने चारपाइयां बुनने वालों के पास लकड़ी की किलियां होती हैं, वो बान को ना फंसाने के लिए, और सींग भी होते हैं चारपाइयों उसके पास। उनके पास वो सींग थे। सींगों का बहुत हजारों सालों से जादू के लिए सींगों का इस्तेमाल हजारों सालों से है। तो वो 2 सींग होते थे, और वो 2 सींग उसकी रोजी भी थी। वो 2 सींग होते थे, उनकी हिफाजत करता था चारपाइयां बुनने के लिए। और वही 2 सींग जो थे वो उसकी तलवारें और हथियार और ताकतवर तरीन चीज थी। उन 2 सींगों ने जिंदगियां बर्बाद कर दी थी बेशुमार लोगों की। वो चैलेंज में उन 2 सींगों को घुमाता था और बंदों की खोपड़ियां घुमा देता था, उनके घर घुमा देता था, उनकी जिंदगियां घुमा देता था सींगों के ऊपर। और वो सींगों की हिफाजत जान से ज्यादा करता था, बहुत ज्यादा करता। मुझे एक साहब ने अपना वाकया सुनाया। हम एक जगह बैठे हुए थे, तो मैं बात ऐसे चली असहाब कहफ के नाम पे। तो उसने मुझे बताया कि फला आदमी आप मिले हैं? मैं कहा मिला नहीं हूं, सुना है। कहा मेरे साथ उसका वास्ता पड़ा है। ये उसने सारा सुनाया। उनकी असल में बहुत बड़ी लाइब्रेरी है जहां मैं बैठा था, तो मैं उनकी किताबें देखने गया, किताबों का शौक है पुराना। तो वो इस तरह तस्करा हुआ। वो क्या करता था, अब आप गौर से सुने। मुर्गी ले लेता था, जिंदा मुर्गी, एक सींग इधर गाड़ देता था मिट्टी में, एक इधर, उसकी एक टांग इधर बांध देता था, एक टांग इधर बांध देता था, मुर्गी की एक टांग, और उस पर पढ़ना शुरू कर देता था। मुर्गी उसके पढ़ने से फड़फड़ाती थी, ऐसी जैसी उसको आग में भून रहे हैं, बजाय कोई आग नहीं होती थी, फड़फड़ाती थी, चीखती थी, और वह पढ़ता रहता था, काले मंत्र पढ़ता रहता था, पढ़ता रहता था, पढ़ता, हत्ता के मुर्गी का बदन फट जाता था और मर जाती थी। उतार के वो सींग निकालता था, उनकी मिट्टी साफ कर के अपने पास रख लेता था, और मुर्गी को उठा के वो कहता था कहीं कुत्तों के सामने फेंक दो। हैरत अंगेज बात है, उसको कुत्ते नहीं खाते थे, उसको बिल्ली नहीं खाती थी, उसको जानवर नहीं खाते थे। मैं कई लोगों को बाज़ औक़ात कहता हूं कि अपने बदन के तन के कपड़े के ऊपर, अपने बदन के कपड़े के ऊपर बड़ा गोश्त गाय का 1.25 किलो चील कौवों परिंदों को डालो, परिंदे नहीं खाते। मेरे पास इसके वाकयात हैं, वो नहीं खाते परिंदे। परिंदे हमसे ज्यादा समझदार है। अल्लाह ने उनमें ज़बान नहीं दी पर शऊर मुकम्मल दिया। परिंदों को डाल दो, कुत्तों को डाल दो, नहीं खाते थे। और होता क्या था, जिस बंदे के लिए वो ये जादू करता था, जिस बंदे के लिए वो जादू करता था, उस बंदे का पेट फूल जाता था, एकदम में बीमारी आती थी। पैसे लेता था, इतने पैसे लूंगा, या 1 बीघा जमीन का लूंगा, 1 एकड़ जमीन का लूंगा, इतनी गायें, इतनी फला फला लूंगा, पहले मेरे नाम करो, पहले मेरे नाम करो, फिर होगा। मुझे उसका पता ऐसे है कि बहुत से डसे हुए लोग, यानी उनके वालिदैन, उनके बड़े, मेरे पास केस आए। एक केस कुछ अर्सा पहले भी आया, बंदे का पेट फूल गया, उसकी बीमारी, उसकी तकलीफ, और फिर उसके पेट में तकलीफ हुई, बहुत शदीद दर्द हुआ, फिर उसके बाद उसकी टांगे फूलना शुरू हो गई, फूल के टांगे फैलना शुरू हो गई, आपस में यूं हो गई, फैलना शुरू हो गए। जैसे ना इंसान टांगे खोल के खड़ा होता है, इस तरह उसकी टांगे फैलना शुरू हो गई। फैलते फैलते फिर उसका एकदम पेट फटा और मर गया।
उधर वो फटा, मुर्गी फटी, इधर इसका पेट फटा और मर गया। और वो कहता था कि आपका बंदा है, इसको मारना है, ठीक है मार देंगे, इतने पैसे लूंगा। और वो सिर्फ उन 2 सींगों से काम लेता था, 2 सींग गाड़ देता था। और उसके पास सारा निजाम तबाही का था। वो कहता था आबादी वगैरह मुझसे नहीं है, आप कहें 2 दिल मिल जाएं, आप कहें रूठे आपस में जो है वो ये हो जाए, आप कहें दुकान चल जाए। उन्होंने कहा मुझे तो तबाही बता, किसी को तबाह करना है, किसी का कारोबार बांधना है, किसी का कारोबार खत्म करना है, किसी का दिल बांधना है, किसी का जिस्म बांधना है, किसी के रिश्ते बांधने हैं, किसी की सेहत बांधनी है, अब तो ये बात कर मुझसे। और वो सारा यही करता था। हर पीर को उसके ज़ौक़ के मिल जाया करते हैं, उसके ज़ौक़ के बंदे मिल जाते हैं, सबको मिल जाते हैं, उसका तोड़ कोई नहीं कर सकता था। ये भी अजीब बात बताऊं, मुझसे वो साहब कहने लगे जिनकी मैं बड़े जिम्मेदार हैं, लाइब्रेरी है जिनकी, तो मुझसे कहने लगे कि मैं आमिल नहीं, ना मेरे पास कोई पता है, किताबों का ज़ौक़ है मुझे। कहा मैं किताबें पढ़ते पढ़ते असहाब कहफ के नामों के तस्करे, बड़ी बड़ी हस्तियों के नाम के साथ उन्होंने आजमाया, उन्होंने पढ़ा, उन्होंने इजाज़त दी, उन्होंने ये फरमाया, असहाब कहफ की अजमतें, उनके नाम की तासीर, उनके नाम की ताकत, उनके नाम के कमालात, उनके नाम की बरकत, ये मैंने पढ़ी हुई थी, मैंने पढ़ी हुई थी। एक साहब मेरे पास थे, उस साल के बाद आते थे मेरे पास और मुझे खद्दर बना के दे जाते थे, हाथ का बना हुआ खद्दर। साल के बाद आते थे, चंद सूट दे जाते थे, पैसे ले जाते थे, मेरे लिए पूरा साल खद्दर बनाते थे, हाथ के बना हुआ खद्दर। अभी भी मेरे पास 2-3 सूट हैं हाथ के बने हुए खद्दर के। बंदा था बेचारा, फौत हो गया, वो बनाता था हाथ के बने हुए खद्दर, हाथ का। तो कहा एक दफा मेरे पास आया तो उसकी हालत बहुत अबतर थी, बहुत हालत खराब थी। रो पड़ा कि मियाँ साहब जानवर मर गए, ये मर गया, बीवी मर गई, बड़ा भाई था वो मर गया, बड़े भाई की बीवी मर गई, बड़े भाई का एक बेटी मर गई, इतनी मौतें जानवरों की, इंसानों की, तबाही हो गई, बर्बादी हो गई। तो ये साहब कहने लगे क्यों हुई, किस वजह से हुई? अल्लाह की तकदीर। उन्होंने कहा अल्लाह की तकदीर है तो इसमें कोई तदबीर भी है। वो कैसे? कहा तदबीर ये है कि मेरे पास वो बंदा आया तो उसने कहा तो बहुत अच्छा सुना है, खद्दर बनाता है, बड़ा मुलायम खद्दर बनाता है, तो मुझे खद्दर के सूट बना दे। तो मुझे पता था कि ये बंदा खतरनाक है, अगर मैंने ना बना दिए मुझे बर्बाद कर देगा। तो कहने लगे मैंने खद्दर बनाया, बेहतरीन बनाया, 3 सूट बनाए, 1 सूट जायद बनाया कि मेरी तरफ से होगा। जब मैं खद्दर लेकर गया तो देख के कहने लगा ठीक है जाओ। मैं जी मैं गरीब आदमी हूं, कोई पैसे? कहने लगा मुझसे पैसे मांगता है, ये देख शुक्र कर मैंने तेरा खद्दर कबूल कर लिया। मैं जी 3-4 महीने लगे हैं, मेरी तो रोजी यही है, एक एक तार बनाता हूँ, एक एक धागा बनाता हूँ, एक एक रुई लाता हूँ, फिर उसको काटता हूँ चरखे पे, फिर उसकी धारें बना के मेहनत करता हूँ। तो कहा बिगड़ गया। कहा मैं तुझे हफ्ते तक इसके पैसे भिजवा दूंगा। पर उसने जिस अंदाज से बात की तो मुझे पता चला कि हफ्ते तक इसकी तरफ से मेरे ऊपर वार आएंगे, बर्बादी आएगी। कहा बस हफ्ते से पहले पहले मेरे घर के अंदर यह सिलसिला शुरू हो गया और आज महीनों हो गए हैं, खत्म हो गया मेरा सब कुछ, बर्बाद हो गया। और वो चैलेंज से कहते हैं कोई है तो है, क्या लोग उससे डरते हैं। कहा हमारा इलाके का पटवारी है, बड़ा दबंग आदमी है,
اس سے بڑے ذمہ دار ڈرتے ہیں، پٹواری بھی اس سے ڈرتا ہے، ایس ایچ او بھی اس سے ڈرتا ہے، فلاں بھی اس سے ڈرتا ہے، یوں بھی اس سے ڈرتا ہے، سارے ڈرتے ہیں برباد کر دے گا۔ تو میاں صاحب کہنے لگے، وہ جو لائبریری والے اللہ والے کہنے لگے، پتہ نہیں میرے دل میں خیال آیا، کہنے لگا میں نے کتابوں میں پڑھا تو ہے کہ اصحاب کہف کے نام، کیوں نہ میں اس کو اصحاب کہف کے نام لکھ کے دے دوں اور اس کے کہوں تو پڑھتا رہے، اور جو بھی کھا پی اس پہ پڑھ، گھر والوں کو اس کو پڑھتا رہے۔ میں نے اصحاب کہف کے نام لکھ کے دے دیے، یملیخا، مکسلمینا، کشمت الطب یونس، ازرافت یونس، کشافت یونس، یوانس بوس وقلبہم کتمیر۔ کہنے لگے کہ میں بس اس کو لکھ کے دے دی، کتاب اٹھائی، یاد تھی، کتاب میں سے نام دیکھے، لکھ کے دے دی، اور میں نے کہا اس کو تو بہت پڑھ۔ ان پڑھ آدمی تھا، اس نے گھر والوں کو دیا، خود بیچارے نے یاد کیا، جس لہجے میں یاد کیا۔ کہنے لگا میاں صاحب بڑا جادوگر ہے، وہ دیکھو سنگ ہے اس کے پاس ہرن کے، اور وہ ہرن کے سینگوں سے ایسا عمل کرتا ہے، میں ان قریب ہرن کے سینگوں کا عمل لا رہا ہوں، سینگ آ گئے ہیں میرے پاس، انجمن غافلان اسلام میرے ساتھ ہیں، اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے، اللہ ان کی غفلت کے پردے ہٹا دے۔ وہ سینگ آ گئے ہیں میرے پاس، بہت سارے سینگ ہیں ہرن کے، اگر ہرن کے سینگوں سے جادو ہوتا ہے تو ٹوٹتا بھی وہی ہے پھر۔ ہاں انشاءاللہ ان قریب میں وہ عمل لا رہا ہوں، ہرن کے سینگ بہت سارے بڑے مہنگے اور قیمتی میں نے لیے ہیں، بہت مہنگے اور قیمتی۔ تو کیا اس کے پاس سینگ ہیں؟ کوئی بات نہیں، سینگ ہیں تو اس کے سینگوں پہ اس نے کہا جی بڑے انہوں نے چیلنج کیا، جو اس کا مقابلے پہ آتا ہے وہ خود کوئی اس کا جادو ایسا ہے کہ الٹا اس پہ پڑتا ہے اور وہ برباد ہو جاتا ہے۔ کہا کہ میں کوئی تھا تو نہیں، پر مجھے یقین جتنے میں نے اصحاب کہف کے تذکرے پڑھے تھے، واقعات پڑھے تھے، ان کے ناموں کی تاثیر پڑھی تھی، ان کے ناموں کا کمال پڑھا تھا، اور ان کے ناموں کا انعام اور برکت کا مجھے یقین تھا کہ اس ظالم کے جادو کا علاج یہی ہے۔ کالا کلوا کالی رات، کالا بھیجوں ساری رات، یہ اس کے منتر کا پہلا حصہ تھا، مجھے پورا منتر آتا ہے جو وہ پڑھتا تھا، یہ اس کے منتر کا پورا منتر مجھے آتا ہے، پورا منتر۔ اور اس منتر کو میرے حضرت نے مجھے فرمایا تھا تجھے منتر بھی آنے چاہیے، کیوں؟ یہ چیزیں سامنے ہوں گی تو ان کا رد ہوگا۔ دیکھو شر کا پتہ ہوگا تو خیر کی نہ پتہ چلے گا کہ خیر اسے کہتے ہیں۔ فرعون نہ ہو تو موسیٰ کی عظمت کیسے ہو؟ اب وہ بیچارہ تھا تو دیوانہ پر یقین والا تھا۔ میاں صاحب کہنے لگے میرے دل میں خیال آیا کہ اے اللہ اس ظالم کو یا موت دے دے یا ہدایت دے دے، اگر ہدایت نہیں لکھی تو اے اللہ اس کا جادو اس کے اوپر پلٹا دے اور اس کو برباد کر دے، اور اے اللہ اگر اس کی پیشانی میں ہدایت لکھی ہے تو پھر اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے دے۔ اس لیے ہمارے بڑے کہتے ہیں ہم کسی کی تباہی نہ مانگے، اگر اس نے زمین کو تنگ کر دیا ہے، اب اس کا زمین کے اوپر رہنا بہتر نہیں، زمین کے نیچے رہنا بہتر ہے، تو پھر اس طرح دعا مانگو کہ اللہ اگر اس کے تو نے حق میں ہدایت لکھی ہے تو انہیں ہدایت دے دے، اگر اس کے حق میں ہدایت نہیں لکھی وَأُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ، وہ جانور نہیں، قرآن کہتا ہے جانوروں سے بدتر ہے۔ پھر مولا اس کی تدبیریں، جب میں نے ایک درس میں یاد ہے پچھلے سے پچھلے غالباً درس میں ایک بات کہی تھی، اے اللہ اس کی تدبیریں اسی پہ لوٹا دے، اس کی تدبیریں اسی پہ لوٹا دے۔ تو کہنے لگے کہ بس میں نے جو ہے وہ میرے جی میں آئے میں بھی پڑھوں،
इस बंदे ने असहाब काफ के जो नाम पढ़े ना, उसका जादू कहां था? वो तो मकड़ी का जाला था, एक झाड़ू से खत्म। और अल्लाह के नाम में ताकत। और ये अल्लाह का नाम नहीं, अल्लाह के नाम के, अल्लाह के मानने वालों के नाम है। सोचें, ये अल्लाह के मानने वालों के नाम की ताकत है। खुद रब के नाम में क्या ताकत हो, और अल्लाह के नाम में क्या तासीर हो, और अल्लाह के नाम में क्या कमाल है। कहने लगे मैंने भी पढ़ना शुरू कर दिया। अल्लाह के नाम की ताकत है, अल्लाह के नाम की कुव्वत है। वो खदर बुनने वाला बंदा कहने लगा, मुझे मियां साहब ने बताया, कहने लगा कि चंद दिनों के बाद ना मेरे पास आया वो जादूगर, चारपाइयां बुनने वाला, सींगों वाला मेरे पास आया, जादूगर मेरे पास आया और मुझसे आके कहने लगा कितने पैसे हैं तेरे? मैंने कहा जी मेरे इतने बनते हैं। कहा पैसे दिए और चला गया, कुछ नहीं बात कही। मैंने पैसे ले लिए, पर मुझे तो मियां साहब ने सबक दिया था ना, मियां साहब किताबों वाले, उन्होंने सबक दिया था, मैं तो सबक पढ़ता रहा। कर 2 दिन के बाद फिर आया, कहने लगा पैसे पूरे हैं, खुश, तो राजी है, खुश है? तो अंदर तो आग लगी थी ना, कोई लगी थी अंदर। कहा पैसे पूरे हैं आपने? कह रहे नहीं और ले ले। मैं कहा नहीं जी मेरे पैसे इतने हैं, मुझे खौफ था कि पैसे ज्यादा लूंगा कहीं जालिम कुछ कर ना दे, मेरा तो कुछ। पहले भी इसने मेरा सब कुछ किया, सब कुछ खत्म कर दिया, मजीद न कर दे, मैंने तो इससे डसा हुआ हूं। मैंने कहा नहीं पूरे हैं। कहने नहीं, जबरदस्ती दे के चला गया। कहा कि मुझे एहसास नहीं हो रहा था कि ये जालिम, मैं तो सबक अपना पढ़ रहा, दिन रात पढ़ रहा था, मेरा घर घर का बच्चा बच्चा पढ़ रहा था, और मुझे सबक याद हो गया। कहा कि अगले दिन फिर आया, कहने लगे तू क्या करता है? कि मैं तो गरीब आदमी हूं, मैं ये खद्दर बनाता हूं, धागा बनाता हूं सारा दिन। तू क्या पढ़ता है? और जब उसने कहा ना क्या पढ़ता है, खामोश हो गया। मैं जी अल्लाह ही करता हूं, अल्लाह अल्लाह करता हूं। मैंने अब झूठ तो ना बोलूंगा, अल्लाह की अल्लाह ही अल्लाह करता हूं, मैं अल्लाह अल्लाह करता हूं। कहा नहीं, तुझे कोई बंदा मिला है और तेरे, उसने जो लफ्ज इस्तेमाल किया, कहा तेरे को कोई सही मिले और तेरे पीछे कोई सही दा हाथ है, तेरे पीछे कोई साईं का हाथ है, किसी बड़े का हाथ है, पता कौन है? कहा मैं खामोश हो गया। मुझे गुस्से में आके कहने लगा जो कर रहा है इससे बाज आ जा, वरना तुझे वो तड़पाऊंगा कि अभी तूने कुछ नक्शे नहीं देखे। तेरी घर में मैयतों के लाशें होंगे, ढेर होंगे, और दफन की जगह नहीं होगी, और तुझे बर्बाद कर दूंगा, छोड़ दे जो पढ़ना। मियां साहब कहने लगे, हाँपता कामता बेचारा मेरे पास आया कि ऐसे आया था, पैसे दे गया, ऐसे आया, फिर मजीद पैसे दे गया, अब आया, अब कहते हैं कि तेरे पीछे किसी साईं का हाथ है। अब मैं क्या करूं, क्या करूं? मियां साहब कहने लगे तकड़ा थी, यानी ताकतवर हो, लगता है खाली हो गया है, और तेरे जो अल्फाज दिए हैं इनकी ताकत मजबूत हो गई है, और पढ़, कुछ नहीं कर सकता, अब सिर्फ ये बस बातें हैं इसकी, कुछ भी नहीं कर सकता, पढ़, जरा पढ़, अब दबा के पढ़। कहा कि उन्होंने, मियां साहब कहने लगे, मैंने उसे ऐसी तसल्ली दी, तवज्जो दी, और मुझे यकीन हो गया कि ऐसा बंदा भी हिल सकता है, ऐसा बंदा भी हिल सकता है। तो कहा कि मैंने फिर उसको बताया, मैंने भी खुद पढ़ना शुरू किया, उसने भी पढ़ना शुरू किया। फिर आया, आते ही पांव पड़ गया, माफ कर दे, तेरे पास कुछ है, मेरा सब अमल सल्ब हो गया है, मेरे सींग हैं बेकार हो गए हैं, मैं जिसके लिए करता हूं उल्टा मेरे ऊपर पड़ता है, मेरी 2 मौतें वाक़ई हो चुकी हैं और मैं बर्बाद हो गया हूं, मेरे दिन रात सुकून नहीं है, जितने बंदों को मैंने मारा है रात आके सारे मुझे मारते हैं। और उसका कहा मुझे दिखाए, बकायदा निशान दिखाए,
بدن پہ داغ تھے، نیل تھے، نشان تھے. مجھے بندے آ کے مارتے ہیں، بدن پہ نیل پڑے ہوئے تھے کہ معاف کر دیں مجھے. کہا کہ اس اتنا رویا، اتنی معافی مانگی، مجھے ترس آ گیا. میں نے کہا بھائی میں تو کچھ نہیں ہوں، وہ میاں صاحب ہیں، انہوں نے مجھے بتایا تھا. پڑھ کیا بتایا تھا؟ کہ بتاؤں گا نہیں، تجھے لے چلتا ہوں. کہا مجھے لے چل. میاں صاحب آئے، کہنے لگے میرے پاس آیا نا. میں کہا چپ کر کے بتا پڑھتا کیا تھا. انہوں نے کہا یہ پڑھتا ہوں، اور یہ میں نے اس کا جو ہے میں نے چلہ کاٹا ہے، عمل کیا تھا. 7 کتے کی کھوپڑیاں، کتے میں نے روڑیوں سے کھٹے کیے تھے، مر جاتے ہیں، اس کی کھوپڑیاں کٹھی کی تھی، اور میں نے 7 کتے کی کھوپڑیاں کٹھی کی تھی. پر کتے کی کھوپڑیوں کے اندر روزانہ ہر کھوپڑی میں پیشاب کرتا تھا، ہر کھوپڑی میں پیشاب کرتا تھا. کیونکہ اللہ والے علم کے لیے، علم قرآنی کے لیے جتنا پاکیزہ رہیں گے اتنا اس کی تاثیر بڑھے گی، اور کالی دنیا کے لیے اور کالے جادو کے لیے اور کالے روگوں کے لیے جتنا ناپاک رہیں گے اتنا اس کی تاثیر بڑھے گی. کہا کہ تو پڑھتا کیا ہے؟ کہ میں یہ کرتا ہوں، کھوپڑیوں کا عمل ہے. کیسے ملا تجھے؟ کہا کہ میں نے اصل میں ایک بندے کی چارپائی بنائی تھی، تو اس نے مجھے کہا کہ چارپائی نا پہلے ڈیزائن بنتے تھے. ہماری اماں رحمت اللہ علیہ کے ہاں ایک مائی ہوتی تھی بڑھیا، میں نے اس کو خود دیکھا ہے. اماں نے فرمایا کہ مجھے ماسی ایسی چارپائی، ظلم کی انتہا ہے، کراچی سے لفظ ماسی گھر کی نوکرانیوں کے لیے آ گیا. یہ کراچی سے آیا ہے، ماسی گھر کی نوکرانی کے لیے آ گیا. ماسی تو خالہ ہوتی تھی، آج بھی ہے. ماسی مجھے ایسی چارپائی بنا دے جس پہ ڈیزائن ہو کہ گائے ہے اور بندہ بیٹھا گائے کو دو رہا ہے. کہتے ہاں بنا دوں گی. اور اس نے وہ ڈیزائن چارپائی پہ بنایا. ان پڑھ مائی، کمال چارپائیاں بنانے والی. کہا مجھے ایک بندے نے کہا یہ نمونہ بنا دے. میں نمونہ بنایا تو خوش ہو گیا. کہا کہ تجھے پھر آج دیکھتا ہوں تو دنیا میں تو ہی ہوگا اور جو کرے گا. تو ایسا کر، کتے کی 7 کھوپڑیاں کٹھی کر کے لے، بس تیرا کام اتنا ہے. کہاں سے ملیں گی؟ کہہ رہی ہے روڑیوں میں ملیں گی. نہ میرے تو کوئی کتے کو مار دے، مار کے اس کو دفن کر دے، مٹی کھوپڑی کھا جائے گی. کھوپڑی لیا. اور کہا کہ پھر وہ مجھے اس نے یہ عمل بتایا اور کہا یہ پڑھ، ناپاک رہے، اور پیشاب شرط ہے ان کھوپڑیوں کے اندر کر. اور کئی عرصہ تک میں ان کے اندر پیشاب کرتا رہا. اس کے بعد وہ پیشاب سے بالکل تربتر ہو گئیں. تو اس کے بعد اس نے کہا کہ بس اسے اب کوری ہنڈیا میں ڈال، اور کوری ہنڈیا میں ڈال کے اس کو سامنے رکھ کے یہ عمل پڑھ بس. اور پھر یہ جو تیرے سینگ ہیں، 2 سینگ دیے اس نے منگوائے. کر یہ سینگ ہیں، وہ جو وہی سینگ تھے اس کے، کیا نام ہے وہ، اس والے چارپائی والے. کہا بس یہ سینگ ہیں، یہ عمل تو اس کہے ان سینگوں میں منتقل ہو گیا. بس اب سینگوں کو گاڑے گا، جو ہوگا وہ کرتا جائے گا. اور کہا وہ سینگ پھر ایسے تھے اور یہ اس طرح تھا. معاف کر دیں، ختم ہو گیا. تو کہا وہ ہنڈیا لے آ. کہا وہ ہنڈیا لے آیا. دیکھا تو اس میں کتے کی کھوپڑیاں تھیں، بدبو تھی، گندی. کہا یہ کیا ہے؟ کہنے لگے میں روز اسی ہنڈیا کے اندر پیشاب کرتا ہوں، چھوٹا پیشاب روز اسی ہنڈیا کے اندر کرتا ہوں، پخانہ نہیں، پیشاب روز اسی ہنڈیا کے اندر کرتا ہوں کہ کتے کی کھوپڑیاں ہنڈیا کے اندر تربتر رہیں، پیشاب میں کیا رہیں؟ تربتر رہیں. اور ان کے اندر پیشاب اتنا ہو کہ یہ پیشاب میں تیرتی رہیں. میں روز پیشاب اسی میں کرتا ہوں. قدرت کا نظام دیکھیں. تلک الایام نداولها بین الناس. کہا کہ وہ عمل میں نے لکھ لیا، جو اس نے کہا سارا بتاتا گیا، لکھ لیا. لکھنے کے بعد میں نے کہا توبہ کر لے. کہا کہ کوئی لگتا یہ ہے اللہ نے اس کی زندگی میں توبہ لکھی تھی. حدیث میں آتا ہے کہ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ ایک بالشت رہ جاتے ہیں جہنم سے. اللہ کوئی ایسا ان کے لیے نظام بناتا ہے ہدایت کا کہ اللہ ان کو جہنم سے کھینچ کے
जहन्नुम से और जन्नत में। और फरमाया बाज बंदे ऐसे होते हैं जो जन्नत में जाने के लिए एक बलिश रह जाते हैं, पर फितरी तौर पे शकी बदबख्त होते हैं, शकी होते हैं, और वो जहन्नुम में चले जाते हैं। उसने तौबा की, तौबा की। तो कहने लगे आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सी चीज, इसे बताइए आपने, बता सकते? मैं हाँ बता देता हूं, मैंने इसे असहाबे कहफ के नाम बताए हैं। अब तू अगर चाहता यह है कि तेरे ऊपर जो वबाल है खत्म हो, असहाबे कहफ के नाम पढ़, असहाबे कहफ को अमाल का हदिया दे, नफिल, तस्बीह, दरूद, कुरान पढ़ते हैं उनका हदिया दे, कोई पैसे किसी मुस्तहिक जरूरतमंद की खिदमत कर उनको हदिया दे, कोई खाना किसी मुस्तहिकिन गुरबा को खिला उसका हदिया असहाबे कहफ को दे, कोई माली सदका कर, किसी की खिदमत कर उसका हदिया असहाबे कहफ को दे। अमल तेरा ताकतवर होगा, अमल तेरा तेज होगा, अमल में तासीर होगी, अमल में कमाल होगा। कहा कि मैंने उसे बताया कि ऐसा कर, कहा कि उसने ऐसा करना शुरू कर दिया। और एक वक्त ऐसा आया, एक वक्त उसका ऐसा आया, अल्लाह ने जो उसको बदला। एक वक्त आया, मुझे मियाँ साहब ने बताया कि एक वक्त ऐसा आया कि वो रोजाना 5,000, 10,000, 20,000 दरूद पढ़ता था, 100 नफिल